बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का वाक़या। हज़रत अमरू बिन महमूद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जिस दिन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु पे हमला किया गया, उस दिन मैं वहीं मौजूद था। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु नमाज़ फ़जर के लिए सफ़े दुरुस्त करवा रहे थे। मैं भी आप रदी अल्लाह ताला अन्हु के बिल्कुल करीब खड़ा था। हमारे दरमियान हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु हाइल थे। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु सफ़ों के दरमियान से गुज़रते और फरमाते जा रहे थे कि अपनी सफ़ें दुरुस्त कर लो। जब आपने देखा कि सफ़ें दुरुस्त हो चुकी हैं और नमाजियों के दरमियान बिल्कुल खला नहीं रहा, सबके कंधे मिल चुके हैं, तो आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने आगे बढ़कर तकबीर तहरीमा कही। आपकी आदत थी सुबह नमाज में सूरह यूसुफ और सूरह नहल में से तिलावत फरमाते। आप पहली रकत में कुछ ज़्यादा तिलावत फरमाते ताकि बाद में आने वाले भी जमात में शामिल हो सके। अभी आपने नमाज शुरू ही की थी कि एक मजूसी गुलाम जो पहली सफ में छुप कर खड़ा था, उसने मौका पाते ही एक दो धारी तेज खंजर से आप रदी अल्लाह ताला अन्हु पे हमला कर दिया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु की आवाज़ सुनाई दी कि मुझे किसी कुत्ते ने काट दिया है। वो मजूसी गुलाम हमला करने के बाद पीछे पलटा और भागते हुए 13 नमाजियों पे हमलावर हुआ, जिनमें से 7 नमाजी शहीद हो गए और एक नमाजी ने आगे बढ़कर उस पर कपड़ा डाला और उसे पकड़ लिया। जब उस बदबख्त गुलाम ने देखा कि अब मैं पकड़ा जा चुका हूँ, तो अपने ही खंजर से खुदकुशी कर ली। जब हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु पर हमला हुआ, तो सफ़ों में दूर दूर खड़े अक्सर नमाजी इस हमले से बेखबर थे। जब उन्होंने आप रदी अल्लाह ताला अन्हु की तिलावत न सुनी, तो सुभान अल्लाह कहना शुरू कर दिया। जैसे कि अक्सर अगर इमाम साहब से भूल हो जाए नमाज के दौरान, तो पीछे खड़े नमाजी सुभान अल्लाह कहकर उनका ध्यान वापस लाते हैं। हज़रत अब्दुल रहमान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने आगे बढ़कर नमाज फ़जर पढ़ाई। अक्सर लोगों को नमाज के बाद वाक़े का इल्म हुआ। आप शदीद ज़ख्मी हो चुके थे। आपने हज़रत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, ए अब्बास, मालूम करो मुझे किसने ज़ख्मी कर दिया है। आप बाहर गए और कुछ देर बाद वापस आके बताया, मुग़निया रदी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम अबू उलुल फ़िरोज़ ने आप पर हमला किया है। आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, वो ग़ुलाम जो लोहार था? हज़रत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, जी हाँ। आपने कहा, अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे गरत करे। मेरी उससे कोई दुश्मनी नहीं थी, बल्कि मैंने उसे नेकी की दावत दी थी। अल्लाह अज़्ज़ व जल का शुक्र है कि मैं किसी मुसलमान के हाथों ज़ख्मी नहीं हुआ। फिर आप रदी अल्लाह ताला अन्हु को अपने घर ले जाया गया। हज़रत अमरू बिन महमूद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम लोग भी आप रदी अल्लाह ताला अन्हु के घर की तरफ चल दिए। लोगों पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा था। कोई से पहले कभी ऐसी परेशानी और गम से दो चार नहीं हुआ था। लोग आप रदी अल्लाह ताला अन्हु को तसल्ली देने लगे कि हजूर, आप रदी अल्लाह ताला अन्हु परेशान ना हो, अल्लाह ताला आपके ज़ख्म जल्द ठीक फरमा देंगे। आप रदी अल्लाह ताला अन्हु को खजूर की नवेस पिलाई गई, लेकिन वो आपके पेट के ज़ख्मों के ज़रिए बाहर आ गई। फिर आपको दूध पिलाया गया, वो भी ज़ख्मों के रास्ते पेट से बाहर निकल आया, क्योंकि आपका ज़ख्म बहुत गहरा था। लोग समझ गए कि अब हम आप रदी अल्लाह ताला अन्हु की सोहबत से ज़्यादा देर तक फैज़याब ना हो सकेंगे। फिर लोगों ने आप रदी अल्लाह ताला अन्हु की तारीफ़ करना शुरू कर दी। एक जवान आकर कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, आपको मुबारक हो कि अनकरीब अल्लाह अज़्ज़ व जल आप रदी अल्लाह ताला अन्हु को हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप रदी अल्लाह ताला अन्हु से पहले रहलत फरमाने वाले दीगर सहाबा इकराम से मिला देंगे। ए अमीरुल मोमिनीन, आपको खिलाफत का मनसब अता किया गया
تو آپ نے عدل اور انصاف سے کام لیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اچھے خلیفہ اور لوگوں کی خیر خواہ اور محسن ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، میں تو اس بات کو پسند کرتا تھا بقدر کفایت رزق ملے، نہ کوئی میرا مقروض ہو اور نہ میں کسی اور کا مقروض ہوں۔ پھر وہ نوجوان واپس جانے لگا تو اس کا لباس ٹخنوں سے تھوڑا نیچے تھا اور زمین پر لگ رہا تھا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے فرمایا کہ اس نوجوان کو میرے پاس بلا لو۔ جب وہ نوجوان آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو آپ نے بڑی شفقت سے فرمایا، اے بھتیجے، اپنا کپڑا ٹخنوں سے ذرا اونچا کر لے، بے شک اس میں تیرے کپڑوں کی پاکیزگی اور تیرے رب کی بارگاہ میں تیری یہ عمل تقویٰ اور پرہیزگاری کی زیادہ قریب ہے۔ سبحان اللہ، قربان جائیے ان پاکیزہ ہستیوں کے جذبے تبلیغ پر کہ آخری لمحات میں بھی نیکی کی دعوت دینا ترک نہ کی، اور اس حالات میں بھی خلاف شرع کام برداشت نہ ہو سکا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے صاحبزادے سے فرمایا، تم ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں چلے جاؤ اور ان سے عرض کرو کہ عمر بن خطاب اس بات کی اجازت چاہتا ہے کہ اسے اس کے ساتھیوں کے ساتھ دفن کیا جائے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب میں جگہ عطا فرمائی جائے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی تھی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو سلام عرض کر رہے ہیں اور اس بات کی اجازت چاہتے ہیں کہ انہیں ان کے ساتھیوں کے قریب جگہ عطا فرمائی جائے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی، مگر اب میں یہ جگہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اظہار کرتی ہوں، انہیں جا کر یہ خوشخبری سنا دو۔ جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے ہیں تو آپ نے فرمایا، مجھے بٹھا دو۔ آپ نے فرمایا، اے میرے بیٹے، کیا خبر لائے ہو؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو اجازت عطا فرما دی ہے، آپ خوش ہو جائیے، جس چیز کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسند کیا کرتے تھے وہ آپ کو عطا کر دی گئی ہے۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا، مجھے اس چیز سے زیادہ اور کسی چیز کی فکر نہیں تھی، الحمدللہ مجھے میری پسندیدہ چیز عطا کر دی گئی۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب میری روح پرواز کر جائے مجھے اٹھا کر سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس میں لے جانا، پھر بارگاہ نبوت میں سلام عرض کرنا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کرنا کہ عمر بن خطاب اپنے دوستوں کے ساتھ آرام کی اجازت چاہتا ہے۔ اے میرے بیٹے، اگر وہ اجازت دے دیں تو مجھے وہاں دفن کر دینا، اور اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام مسلمانوں کے قبرستان میں دفنا دینا۔ یکم محرم جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح خالق حقیقی سے جا ملی تو آپ مسجد نبوی میں لائے گئے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجرے سے باہر کھڑے ہو کر ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلام عرض کیا اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجر مبارک میں دفن کرنے کی اجازت طلب کی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت عطا فرما دی۔ چنانچہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلووں میں اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں دفن کر دیا گیا۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو، آمین ثم آمین۔